आज की कहानी का नाम है बेजुबान मोहब्बत। शहर की उंगलियां किताब के पन्नों से खेल रही थीं, लेकिन उसकी निगाहें बार बार सामने खड़े रेयान पर टिक जाती, जो दूर से अयान को कुछ समझा रहा था। शहर मन में, काश तुम समझ पाते। हर बार तुम्हें देखकर मेरी आंख में जो चमक आती है, वो यूं ही नहीं आती रेयान। कुछ देर बाद अयान उसकी बेंच पर आ बैठा। अयान हंसते हुए, क्या हुआ मोहतरमा, आज किताबें कम ख्यालात ज्यादा पढ़ रही हो? शहर चौंक कर, कुछ नहीं, बस यूं ही। अयान, मतलब फिर से वही? रेयान को देख रही थी। शहर सकपका गई। नहीं, मैं क्यों देखूंगी उसे? अयान धीरे से मुस्कुराते हुए, क्योंकि दिल वाले अक्सर निगाहें चुरा कर ही मोहब्बत करते हैं। शहर की आंखें भर आईं, वो उठकर जाने लगी। रेयान गंभीर होकर, रुको शहर, मजाक नहीं कर रहा, बस चाहता हूँ कि तुम जो महसूस करती हो वो कहो। दुनिया से नहीं तो मुझसे ही सही। शहर आंखें नीचे करके, कुछ जज्बात ऐसे होते हैं अयान, जो कहे जाएं तो टूट जाते हैं। उसी वक्त रेयान उसके पास आया, चेहरे पर वही जानी पहचानी मुस्कान। रेयान, क्या बात है, आज इतने सीरियस क्यों हो तुम दोनों? कहीं मेरे बिना कोई ट्रिप तो प्लान नहीं कर ली? अयान, तेरे बिना ट्रिप? खुदा ना करे, तू ना हो तो हमारी कहानियां अधूरी ही रह जाएंगी। शहर धीरे से, कुछ कहानियां तो वैसे भी अधूरी ही रहती हैं। रेयान शहर की तरफ देखकर, क्या कहा? शहर संभल कर, कुछ नहीं, ट्रिप की बात कर रहे थे। रेयान, चलो फिर इस बार मनाली चलते हैं। बर्फ, चाय और तुम दोनों, क्या तिगड़ी होगी। अयान ने एक पल शहर की तरफ देखा। उसकी आंखों में बेचैनी थी और बेजुबान मोहब्बत। शहर धीरे से, और कुछ बातें चुप रहकर ही बेहतर लगती हैं। अयान कप में हलचल करते हुए, कुछ बातें नहीं, कुछ जज्बात भी। रेयान, तुम दोनों आजकल ज्यादा फिलोसफिकल हो गए हो, किसी ने दिल तो नहीं तोड़ा? शहर ने चाय की चुस्की लेते हुए नजरें चुरा ली। अयान मन में, काश तुझे समझ आता कि दिल किसका टूटा है और किसने तोड़ा है। अचानक रेयान का फोन बजा, स्क्रीन पर नाम चमका, अनवी कॉलिंग। रेयान तेजी से उठकर गया। तुम लोग बैठो, मैं अभी आया। जैसे ही वो कमरे से बाहर गया, शहर की मुस्कान बुझ गई। शहर धीरे से, वो बदल गया है अयान। अब उसकी बातों में वो मासूमियत नहीं रही। अयान, वो नहीं बदला शहर, तुम बदल गई हो। तुम्हारी मोहब्बत अब सवाल करने लगी है। शहर की आंखें नम हो गईं। मैं तो कभी पूछ भी नहीं पाई उससे, तो सवाल कैसे करूं? अयान बोला, तो जवाब किस बात का चाहिए? शहर धीरे से, ये कि क्या उसने भी कभी, सिर्फ एक पल के लिए भी, मुझे वैसे देखा है जैसे मैं उसे देखती हूँ। मनाली में रात के 11:30 बजे, चारों ओर बर्फ की चादर और ठंडी हवा चल रही थी। शहर अकेली छत पर खड़ी थी। उसके बाल हवा में उड़ रहे थे और आंखों में अनकहे सवाल थे। उसके हाथ में वही डायरी थी जिसमें वो सालों से सिर्फ एक ही नाम लिखती आई, रेयान। शहर डायरी में लिखते हुए, आज वो बहुत खुश था, किसी और की आवाज़ में खोया हुआ। काश मेरी खामोशी भी कभी उसकी जुबान बन पाती। काश मेरा इंतज़ार भी कभी उसकी ज़रूरत बन पाता। पीछे से आवाज़ आई, यहाँ अकेली सर्दी नहीं लग रही? रेयान था, हाथ में 2 मग लिए, एक शहर की ओर बढ़ाते हुए। तुम्हारी फेवरेट अदरक वाली चाय? वैसे तो अयान बनाता है, पर आज मैंने ट्राई किया है। शहर मुस्कुराते हुए, तुम्हारा बनाया कुछ भी बुरा नहीं हो सकता। रेयान हंसते हुए, ये तारीफ थी या तंज? शहर धीरे से, तुम जैसे समझो। कुछ सेकंड की खामोशी दोनों के बीच ठहर गई। फिर रेयान ने अचानक कहा, तुम्हें पता है, मैं अनवी को पसंद करता हूँ। शहर, हाँ, अंदाजा तो था। रेयान, अच्छी है ना वो? शहर हल्की मुस्कान के साथ, बहुत अच्छी है, बोलने में, हंसने में, और तुम्हारे लिए परफेक्ट भी। रेयान थोड़ा उलझकर, तुम क्यों इतना सपोर्ट कर रही हो? तुम्हें जलन नहीं होती? शहर की आंखें नम हो गईं, पर आवाज में कंपन नहीं था। मोहब्बत करने वाले जलते नहीं, दुआ देते हैं। रेयान कुछ नहीं बोला। शहर ने सवाल पूछने की हिम्मत नहीं जुटाई, क्या कभी किसी पल मैंने तुम्हारी नजरों में कुछ और भी देखा है, या ये सब मेरी आंखों का वहम था? रेयान चौंकते हुए, क्या मतलब? शहर गहरी सांस लेकर, कुछ नहीं, भूल जाओ।
وہ مڑی اور جانے لگی۔ تبھی پیچھے سے ایک دھیمی مرجھائی ہوئی آواز آئی، ریان، کبھی کبھی مجھے لگتا ہے تم مجھ سے کچھ کہنا چاہتی ہو۔ سحر بنا پلٹے، ہاں، اور کبھی کبھی میں بھی سوچتی تھی کہ تم کبھی پوچھو گے۔ دلی واپسی کے بعد کالج کیمپس میں ایان اور سحر کی ملاقات ہوئی۔ ایان ہنستے ہوئے، منالی کی ٹرپ تمہارے لیے کیسی رہی؟ سحر، کچھ سوالوں کے جواب ملے اور کچھ خواہشیں وہیں برف میں دفن ہو گئیں۔ ایان گمبھیر ہو کر، میں نے تمہیں کبھی اتنا خاموش نہیں دیکھا۔ سحر، ایان ایک بات پوچھوں؟ ہاں، ہمیشہ پوچھ سکتی ہو۔ اگر کسی سے بے انتہا محبت کرو اور وہ تمہیں کبھی اس نظر سے نہ دیکھے تو کیا کرنا چاہیے؟ ایان دھیرے سے، دعا کرنی چاہیے کہ وہ ہمیشہ خوش رہے، چاہے کسی اور کے ساتھ کیوں نہ ہو۔ سحر نظریں ملاتے ہوئے، تم ہمیشہ اتنے سمجھدار کیوں ہو؟ ایان آنکھیں جھکاتے ہوئے، شاید کیونکہ میں بھی کسی سے بے انتہا محبت کرتا ہوں جو مجھے کبھی اس نظر سے نہیں دیکھتی۔ سحر کی سانسیں رک گئیں، وہ سمجھ گئی تھی، اور شاید پہلی بار اسے ایان کی خاموش محبت کا احساس ہوا۔ سحر دھیرے سے، معاف کرنا، میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں۔ ایان مسکراتے ہوئے، تمہاری نظروں کا قصور نہیں، محبت اگر بے زبان ہو تو سایہ بن کر ہی رہ جاتی ہے۔ کیمپس کے آخری دن فیئر ویل پارٹی میں سحر لال سوٹ میں بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ ایان دور کھڑا اسے نہار رہا تھا اور ریان، وہ دھیرے دھیرے سحر کی اور بڑھا۔ ریان، تم آج کچھ الگ لگ رہی ہو۔ سحر ہلکی سی مسکان کے ساتھ، شاید اس لیے کہ اب میری محبت تھک گئی ہے ریان۔ ریان ٹھٹکتے ہوئے، کیا مطلب؟ سحر، مطلب یہ کہ اب میں تم سے کچھ نہیں چاہتی، نہ سوال نہ جواب، بس اب سب خود میں ہی دفن کر دیا ہے۔ ریان دھیرے سے، میں نے کبھی تمہیں کھونے کی امیجینیشن بھی نہیں کی۔ سحر، تم نے کبھی مجھے پایا ہی کہاں تھا جو کھونے کا ڈر ہوتا۔ اس نے مڑ کر دیکھا، ایان کھڑا تھا، اس کی آنکھوں میں انتظار نہیں تھا، صرف سکون تھا۔ سحر چلتے ہوئے، اب میں ان راستوں پر چلنا چاہتی ہوں جہاں میری محبت صرف میرے ساتھ ہو، نہ کہ کسی کے جواب کی محتاج ہو۔ 2 سال بعد سحر اب ایک پبلشر تھی۔ اس کی لکھی ایک کتاب شو کیس پر رکھی تھی، بے زبان محبت۔ کور پر لکھا تھا، کچھ محبتیں آواز نہیں دیتی پر ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ وہ دکان سے نکل رہی تھی کہ ایک آواز نے اسے روکا، سحر۔ وہ مڑی، سامنے ریان کھڑا تھا، تھوڑی سفید داڑھی، آنکھوں میں پچھتاوا۔ ریان نے کہا، میں نے تمہاری کتاب پڑھی، تمہاری محبت میری سمجھ سے بہت اوپر تھی۔ سحر مسکرا کر، شاید اب بھی ہے۔ ریان، اب میں واپس آ جاؤں؟ سحر دھیرے سے، کسی کی واپسی نہیں چاہیے، وہ اب خود ہی پوری ہے۔ ریان خاموش ہو گیا اور پیچھے سے ایک آواز آئی، سحر چلیں؟ ایان تھا۔ اب وہ 3 دوست نہیں تھے، اب صرف وہ 2 لوگ تھے، ایک جس نے سمجھا اور ایک جس نے اب زندگی چنی۔ سحر اور ایان ایک کیفے میں بیٹھے تھے۔ سحر کی آنکھوں میں سکون تھا، ویسا سکون جو محبت میں ہار کر نہیں، خود کو پا لینے کے بعد آتا ہے۔ ایان مسکرا کر، تمہاری کتابیں اب ہر لائبریری میں ہیں، بدھائی ہو مس سحر ظفر، بیسٹ سیلر آتھر۔ سحر ہلکی سی مسکان کے ساتھ، نام تو وہی ہے لیکن اب میں خود کو سحر کہتی ہوں، جو اندھیرے سے نکل کر آئی ہے۔ ایان، اور جو اب کسی کی محبت کی محتاج نہیں۔ سحر گمبھیر ہو کر، لیکن محبت اب بھی ہے، صرف اب میں نے اسے سوال نہیں، دعا بنا لیا ہے۔ ایان، کیا تمہیں کبھی میری محبت کا احساس ہوا تھا؟ سحر تھوڑا ٹھہر کر، کئی بار، لیکن تب میں کسی اور کی خاموشی پڑھنے میں الجھی ہوئی تھی۔ ایان دھیرے سے، اب جو سب کچھ صاف ہے تو کیا میں تمہارے ساتھ ایک نئی شروعات کرنے کی اجازت مانگ سکتا ہوں؟ سحر، کہانی کی شروعات سے پہلے ایک وعدہ کرو تو ہاں۔ ایان حیران ہو کر، کیسا وعدہ؟ سحر، کہ ہم ایک دوسرے کی محبت کو کبھی پھر بے زبان نہیں ہونے دیں گے۔ ایان مسکرا کر، یہ وعدہ رہا۔ ممبئی میں بک اسٹور پر، رات 8 بجے، بارش تیز ہو رہی تھی۔ ایان اکیلا کھڑا تھا، ہاتھ میں وہی کتاب، بے زبان محبت۔ وہ ہر لائن پڑھ رہا تھا جیسے کسی جرم کا اقرار کر رہا ہو۔ ریان بدبداتے ہوئے، کبھی سوچ بھی نہیں پایا کہ کسی کی خاموش محبت میرے ہر شور سے زیادہ گونج رہی تھی۔ دکان میں بیٹھی ایک لڑکی نے اس کی آواز سنی،
लड़की, अच्छी किताब है। रेयान हैरान होकर, हाँ बहुत अच्छी और बहुत अपनी सी। लड़की हंसकर, खुद को उसमें ढूंढ लिया। रेयान, नहीं, खुद को खो दिया। लड़की हाथ बढ़ाते हुए, मैं नायरा हूँ। रेयान हौले से मुस्कुराते हुए, रेयान। दो अजनबी एक किताब, एक अधूरी मोहब्बत की दास्तान के बीच मिलकर शायद एक नई कहानी लिखने वाले थे। 1 साल बाद दिल्ली इवेंट पर सहर और अयान की निकाह की सालगिरह पर किताब लॉन्च हुई। सहर स्टेज पर थी, उसके हाथ में उसकी एक नई किताब थी, जुबां से मोहब्बत। सहर माइक पर, आज मैं सिर्फ एक मोहब्बत की कहानी नहीं सुना रही, आज मैं बता रही हूँ कि जब मोहब्बत खामोश रहती है तो वो टूट जाती है, लेकिन जब उसे आवाज़ मिलती है तो वो रूह बन जाती है। स्टेज के नीचे अयान मुस्कुरा रहा था। उसकी आंखों में वही मोहब्बत थी जो अब शहर के लफ्ज़ों की ज़ुबान बन चुकी थी। शहर की डायरी का आखिरी पन्ना। रेयान, मैंने तुम्हें मोहब्बत की तरह चाहा, लेकिन अयान ने मुझे इज्जत की तरह चाहा। तुम मेरी बेज़ुबान मोहब्बत थे, वो मेरी आवाज़ बन गए। अब मेरी मोहब्बत भी बोलती है और मेरा नाम भी। बेज़ुबान मोहब्बत यहाँ ख़त्म होती है, लेकिन मोहब्बत कभी भी ख़त्म नहीं होती। थैंक यू।